बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज के मौजू में आपको बताना है कि एक कसरत होती है तो एक बरकत होती है। आपको इस मामले में भी यकीनन वालिद की अज़मत के बारे में होगा, लेकिन इसमें एक कसरत और बरकत के बारे में बयान होगा। लेकिन जो नए आने वाले हैं मेरे चैनल पे, उनसे गुजारिश है कि सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स ज़रूर लिखें। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मेरा मौजू ये है कि एक कसरत होता है, एक बरकत होता है। एक वाक़या बयान करते हैं कि एक आदमी के 4 बेटे थे। आदमी जो था, बुज़ुर्ग वालिद जो था, वो बीमार हो गया। तो छोटे भाई ने बड़े भाई को कहा, तीनों को बुला के कहा कि आओ एक फ़ैसला करते हैं। उन्हें कहा जी क्या? उन्हें कहा कि जो आदमी बाप की खिदमत करेगा उसको जायदाद में से कुछ भी नहीं मिलेगा। जो खिदमत नहीं करेगा वो अपनी जायदाद सारी जो भी है, ज़मीन है, घर है, वो आपस में बांट लेगा। तीनों भाई आपस में एक दूसरे से आंखें मिलाते हैं और कहते हैं ये क्या फ़ैसला कर रहा है। लेकिन उन्होंने बैक ज़बान ये कहा कि हमें तेरा फ़ैसला मंजूर है, तू अगर बाप रखना चाहता है तो रख ले, हम आप ज़मीन लेंगे। उसने कहा चलो ठीक है, मैं बाप को रख लेता हूँ। कुछ अर्सा उसने, चंद दिन उसने बाप की खिदमत की। तो अल्लाह के हुक्म से जब उसकी ज़िंदगी पूरी हो गई तो वो फौत हो गया। उसने अपने बचे खुचे पैसों से उसकी जो है कफन दफन का खर्च किया, दफन कर दिया, फारग हो गए। तो बाकी जो जायदाद थी उस मुआहदे के मुताबिक तीनों भाइयों ने आपस में बांट ली। छोटा जो भाई रह गया था उसके पास से एक सिर्फ रिहाइश के सामा मकान से थे, वो उन्होंने मुआहदे में रख दिए थे कि चलो ये एक आपके पास रहें। काफ़ी दिन गुजर गए, फाकों पे नौबत आ गई तो उसकी जो बीवी थी वो उसके साथ लड़ाई करने लगी। अरे पगले, तुमने ये क्या फ़ैसला कर दिया है? अब तो हम भूखे मर रहे हैं, हमें हमारे बच्चे भी। उसने कहा नहीं, कोई बात नहीं, बाप की खिदमत ज़ाया नहीं होगी, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। आपने फरमाया कि जो मोहब्बत के साथ अपने मादत माँ बाप को देखेगा, एक निगाह देखेगा, तो अल्लाह पाक उनको मकबूल हज और उम्रे का सवाब अता फरमाएगा। सहाबा कराम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लम, अगर वो आदमी बार बार देखता है माँ बाप को तो बार बार सवाब होगा। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो जितनी बार भी देखेगा उतनी बार ही उसको अल्लाह पाक हज और उम्रों का सवाब अता फरमाएगा। तो इस लिहाज से उसने कहा, अरे पगली देख, हमें अल्लाह पाक हज और उम्रों की सआदत नसीब फरमा रहा है। एक आदमी हज उम्रा करने के जाता है, आजकल तो तकरीबन 3 लाख रुपए लग जाता है। तो अल्लाह को मालूम उसका उम्रा कबूल है कि नहीं। 6 लाख लगते हैं हज के लिए, अल्लाह को मालूम उसका हज कबूल है कि नहीं। लेकिन माँ बाप की ज़ियारत मोहब्बत के साथ करना, एक निगाह देखना, अल्लाह करीम के प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसका हज और उम्रे का मकबूल का सवाब मिलेगा। तो चंद दिन गुजरे तो उस नौजवान जो छोटा भाई था, जो उसने बाप की खिदमत की और उसके बाद उसको एक सिर्फ मकान रिहाइश के लिए मिला, ख्वाब में देखता है कि एक बुज़ुर्ग उसको आते हैं उसको बुज़ुर्ग ख्वाब में नज़र आते हैं और कहते हैं, अरे जवान, फ़लाँ दरख्त के नीचे चला जा, वहाँ 10 दीनार होंगे, उठा ले। जवान ने सवाल किया, बुज़ुर्ग वो ये बताएं, वो 10 दीनार तो मैं ले लूँ, क्या उनमें बरकत है? तो आपने फरमाया बरकत नहीं है। तो वो गायब हो गए। तो उसने ख्वाब अपनी बेगम को सुनाया, बीवी को बताया कि ये ख्वाब है। वो कहने लगी, अरे तू क्या कैसा बंदा है, 10 दीनार तो मिल रहे थे ना, 10 दिरहम तो मिल रहे थे ना, वो ले लेने था। उन्होंने कहा कि उसमें बरकत नहीं है। आज हम हर आदमी जो है, हल में मज़ीद, हल में मज़ीद, हल में मज़ीद, और मिल जाए और मिल जाए, बरकत नहीं मांगते हैं। औलाद मांगते हैं लेकिन नेक औलाद नहीं मांगते हैं। तो उसने कहा उसमें बरकत नहीं थी। चंद दिन गुजरे, वही बुज़ुर्ग फिर ख्वाब में आए। उन्हें फरमाया, जवान, फ़लाँ दरख्त के नीचे चला जा, वहाँ 2 दिरहम पड़े हुए हैं, वहाँ से उठा ले। तो उसने कहा कि बुज़ुर्गों, उसमें बरकत है? तो आपने फरमाया कि बरकत नहीं है। फिर तीसरे बार चंद दिनों के बाद फिर वो बुज़ुर्ग आए तो आपने फरमाया कि फ़लाँ दरख्त के नीचे चला जा, ख्वाब में जो आए हैं।
تو انہوں نے کہا کہ فلاں درخت کے نیچے چلا جا، وہاں اس کے نیچے 1 درہم پڑا ہوا ہے، وہ اٹھا لے۔ تو وہ گیا، اس نے پوچھا برکت ہے؟ آپ نے فرمایا اس 1 درہم میں برکت ہے۔ وہ گیا، وہاں سے جب دیکھا تو اللہ کے حکم سے وہاں 1 درہم پڑا ہوا تھا، وہ وہاں سے اٹھا کے چل پڑا۔ جب واپس آتا ہے تو بازار سے گزرا تو وہاں ایک مچھلی بیچنے والے نے آواز لگائی کہ مچھلی لے لو، 1 درہم کی 2 مچھلیاں ملیں گی۔ تو اس نے کہا چلو بچوں کے لیے 2 مچھلیاں لے کے چلتے ہیں۔ اس نے 1 درہم کی 2 مچھلیاں لی، گھر لایا، بچوں کو کہا چلو آج ہم آپ مل کے سب مچھلی کھاتے ہیں۔ تو خود اس نے اس کو صفائی کے لیے اس کا پیٹ چاک کیا۔ جب اس کا پیٹ چاک کرتا ہے تو اس میں سے ایک بہترین قیمتی چمکدار اس میں سے ایک ہیرا برآمد ہوا، ایک انتہائی قیمتی ہیرا برآمد ہوا۔ اس نے اس کو دھو کے ایک طرف رکھا اور مچھلی کاٹی پکائی۔ تو اب دوسرے مچھلی کو کاٹا تو اس کے پیٹ میں سے بھی ایک بہترین بالکل خوشنما زبردست قسم کا نا قیمتی ہیرا برآمد ہوا۔ اس نے اس کو بھی دھو کے ایک طرف رکھ دیا۔ اب صبح سویرے اس نے ایک ہیرا اٹھایا تو بازار میں گیا، جب جوہریوں کے پاس جاتا ہے تو جس نے بھی دیکھا اس کی آنکھیں پھٹی رہ گئیں کہ اتنا بہترین اتنا قیمتی ہیرا۔ تو وہ سچے لوگ تھے، وہ منافق نہیں تھے، وہ خود غرض نہیں تھے۔ ہر ایک نے کہا کہ ہمارے پاس اس ہیرے کی قیمت نہیں ہے۔ تو سنتے سناتے چلتے چلاتے وہ اس وقت کے بادشاہ کے پاس گیا۔ تو بادشاہ کو کہا یہ میں نے ہیرا دینا ہے۔ انہوں نے کہا اس کی کیا قیمت ہے؟ اس نے کہا مجھے نہیں پتہ ہے، آپ سمجھتے ہیں تو بتا دیں جو آپ دینا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا اس کی ہے تو قیمت زیادہ، لیکن سن میرے استبل میں چلا جا، وہاں سے 10 گھوڑے لے لے اور پھر اس کے بعد میرے خزانے میں چلا جا۔ نہیں 10 نہیں، سوری 30 گھوڑے لے لے، 30 گھوڑے لے لے، وہاں سے 30 گھوڑوں کے ساتھ خزانے میں چلا جا۔ 30 گھوڑوں کے اوپر جتنے بھی وہاں سے چیزیں اٹھانا چاہتا ہے وہ لاد کے اپنے گھر لے آؤ۔ اس نے وہاں سے 30 گھوڑے لیے، وہاں سے خزانے سے لادا گھر آ گیا۔ اس نے گھر میں رکھا تو چہل بہل ہو گئی، خوشی ہو گئی۔ تو پھر بادشاہ نے ایک پیغام بھیجا اس کے کہ اے جوان کیا تیرے پاس ایک اور اس قسم کا کوئی اور ہے؟ انہوں نے کہا ہاں ہے۔ انہوں نے کہا لے آؤ۔ وہ لے گیا۔ انہوں نے کہا اس کی کیا قیمت ہے؟ انہوں نے کہا کہ پہلے تو نے اپنی مرضی سے اس کی قیمت لگائی ہے، آج میں اپنی مرضی سے اس کی قیمت لگاؤں گا۔ انہوں نے کہا بتاؤ۔ انہوں نے کہا اب اس کے 60 گھوڑوں کے اوپر ساز و سامان جو بھی جواہرات وغیرہ ہوں گے میں لوں گا۔ انہوں نے کہا مجھے منظور ہے۔ وہ لے گیا 60 گھوڑوں کے اوپر بہت سا سامان لاد کے گھر کے واپس لے آیا۔ اس وقت کا جو دور تھا، بادشاہ کے بعد سب سے زیادہ وہ امیر آدمی تھا۔ کون؟ جس نے اپنے باپ کی خدمت کی۔ اس نے کثرت کو نہیں دیکھا، اس نے برکت کو دیکھا ہے۔ 10 درہم نہیں لیے کیونکہ برکت نہیں ہے، 2 درہم نہیں لیے کیونکہ ان میں برکت نہیں ہے، 1 درہم لیا کہ اس میں برکت ہے۔ دیکھیے سامعین کرام، ناظرین کرام، اس میں 2 چیزیں آتی ہیں۔ ایک تو ہے کہ ماں باپ کی خدمت کرنے والا آدمی کبھی بھی اس کو نقصان دنیا میں نہیں ہوتا ہے، اور اس کے بعد دیکھیں اس نے کثرت کو نہیں لیا، برکت کو لیا ہے۔ تو آپ بھی کوشش کریں، چاہے تھوڑی چیز ہو، دعا کریں کہ اللہ پاک اس میں برکت عطا فرمائے۔ جب بھی بزرگ دعا فرماتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ ان کے دسترخوان میں برکت فرما، اے اللہ ان کے مال و اسباب میں برکت عطا فرما۔ تو آپ بھی کوشش کریں جب بھی کوئی چیز لینی دینی ہو تو برکت کی خواہش کریں۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، ہماری زندگی میں برکت ہو، ہماری اولاد میں برکت ہو، ہمارے دسترخوان میں برکت ہو۔ وما توفیق الا باللہ وما علیہ الا البلاغ المبین۔ والسلام ہو گیا۔